उफ़ क्या बताऊँ तुम्हें, घर की शिफ्टिंग कितना मुश्किल काम है। और वो भी जब सब कुछ आपको खुद ही करना हो। 2 अदद बच्चों के साथ सारा ने कार्डलेस को दूसरे कान पर मुंतकिल करते हुए कंधे और सर के दरमियान दबाया और हाथों में मोटी-मोटी किताबों का ढेर उठाकर अलमारी की तरफ बढ़ी। हाँ, अब तो शुक्र है तकरीबन काम मुकम्मल हुआ, बस किताबों की अलमारी का काम कर रही हूँ। तुम्हें तो पता है मेरी किताबों की तादाद का, और अब तो बच्चों की भी किताबें आने लगीं। घर में तो समझो यकना शुद्ध 3 शुद्ध सारे बाल इकट्ठे करके ऊंची पौनी बनाते, कभी किताबें उठाती रखती और कभी फ़ोन को दूसरे कान पर मुंतकिल करती हुई बार बार लंबे से लाउंज के एक कोने से दूसरे कोने तक का चक्कर लगा रही थी। अरे तुमसे बातें करते करते अच्छा खासा काम तो हो ही गया। इसने जायज़ा लेती हुई नज़रों से अलमारी को देखा और वहीं रखी आराम कुर्सी पर टेक लगाकर तसल्ली से बैठ गई। माँ जनाब, अब तो लिखना लिखाना एक ख्वाब ही बन गया। इसके खूबसूरत चेहरे पर एकदम से शकन आया हुई थी। नहीं नहीं, पाबंदी क्यों क्यों होती है। आमिर तो कहते रहते हैं मुझसे लिखने को बार बार, लेकिन घर और बच्चों की मसरूफियात में ही इतना वक्त गुजर जाता है, अब ज़िंदगी में वो सुकून कहाँ। अच्छा चलो, अब मुझे इजाज़त दो, बहुत सारा काम बाकी है अभी। वो जो इस अंदाज से बैठी थी जैसे कि अब फुर्सत से बात करने के मूड में हो, एकदम से बेजार हुई थी। कार्डलेस बंद करके इसने मेज़ पर रखा और एक ट्रांस की कैफियत में उठकर अलमारी की तरफ बढ़ी और इसके बाद कितनी ही देर तक वहीं कालीन पर बैठी अपनी पुरानी तहरीरों की फाइल देखती रही। इतलाई घंटी की तेज़ आवाज़ पर इसने हड़बड़ाकर फाइल से सर उठाया। उफ़, इतना वक्त गुजर गया। इसने हैरत से घड़ी की तरफ देखा और दरवाजे की जानिब बढ़ी। क्या हाल है भाई? हमारी बेगम साहिबा के सलाम का जवाब देते हुए मोहब्बत भरे लहजे में हाल दरियाफ्त करना आमिर की आदत थी। ऑफिस की सारी थकन वो घर की दहलीज से ही बाहर छोड़कर आने की कोशिश किया करता था, जिसमें अक्सर कामयाब भी रहता था। हाल तो बहुत अच्छे हैं, लेकिन घर के मेरा हुलिया और हालत दोनों ही तवज्जो तलब हैं। वो जानती थी कि आमिर घर वापसी पर इसका हंसता मुस्कुराता और थोड़ा सा सजा बनता चेहरा देखना पसंद करता था। कोई बात नहीं जनाब, हुलिया दुरुस्त करने के माँ बदौलत आपको 10 मिनट देते हैं, और हालत दुरुस्त करने की तरकीब ये है कि बस अब आप बावर्ची खाने का रुख ना करें। हम चलेंगे आपकी अम्मी की तरफ, आपकी थकन भी उतर जाएगी और हम बच्चों को भी लेते आएंगे। आमिर मुस्कुराते हुए लाउंज की तरफ बढ़ा तो इसने भी कमरे का रुख किया और सारा घर की तरतीब हो गई। इन दिनों मेरी भी तबीयत कुछ ठीक ना रही, वरना कुछ तो मदद करवा देती तुम्हारी। खाने से फरागत के बाद चाय का कप इसके हाथ में पकड़ाती हुई भाभी पास ही बैठ गई। शुक्र है हो गया सब काम। और ये आपने खूब कही, 1 हफ्ते से पूरा पूरा दिन जो बच्चों को आपने संभाला हुआ है, इससे बढ़कर कोई मदद हो सकती है भला? वैसे चाय बेहद मज़ेदार बनाई है आपने। इसने तशक्कुर का इजहार करते हुए बात बदल दी थी। फूफो, आप क्या रसालों में कहानियाँ लिखती थीं? अरीशा, जो काफ़ी देर से किसी रसाले में तो ये सर दिए हुए थी। हाँ, लिखा करती थी। आज तुम्हें किस तरह ये ख्याल आ गया? इसने अरीशा की तरफ रुख मोड़ा। अरे भाई, आज किसी किताब से तुम्हारी किसी कहानी का मसवदा बरामद हो गया था। अरीशा की जगह भाभी ने जवाब दिया तो वो बस मुस्कुरा कर रह गई। फजर की नमाज से फारिग होकर इसने चाय का पानी चूल्हे पर रखा। आमिर के मस्जिद से वापस आने तक का चाय तैयार रखना इसका रोज़ का मामूल था। चाय दम पर रखकर इसने प्यालियों में चीनी डाली और बावर्ची खाने से मुल्हिका गैलरी में चली आई। हल्की हल्की ठंडी हवा ने मूड पर खातिर ख्वाह असर डाला और वो आमिर के आने तक वहीं घड़ी ऊपर नीचे दाएं बाएं फ्लैट्स का जायज़ा लेती रही। बेगम, ये फाइल कल से यहीं पड़ी है बेचारी। चाय का घूंट भरते हुए आमिर ने इसकी तवज्जो क्लीन पर पड़ी फाइल की तरफ मबजूल कराई। ओ हाँ, कल तो एकदम से निकल गए थे और रात आकर इस तरफ आना ही नहीं हुआ।
اس نے پیشانی کو ایک دم سے چھوتے ہوئے کہا اور فائل اٹھا کر الماری میں رکھ دی۔ ایک بات تو بتاؤ۔ آمین نے چائے کا خالی کپ میز پر رکھتے ہوئے اس کی طرف گہری نظروں سے دیکھا۔ میں نے تمہیں کبھی لکھنے سے منع نہیں کیا، تم خود لکھنا چاہتی ہی نہیں ہو، لیکن پھر بھی جب ایسا کوئی ذکر ہوتا ہے ایک اداسی تمہارے چہرے کا احاطہ کیوں کر لیتی ہے؟ پتہ نہیں عامر کیا ہوا ہے مجھے۔ پہلے تو مجھے لگتا تھا کہ اتنی ذمہ داریوں کے باعث میں نہیں لکھ پاؤں گی، لیکن اب مجھے لگتا ہے جیسے میں لکھ ہی نہیں سکتی، اندر سے کوئی تحریک ہی نہیں پیدا ہوتی۔ اس نے بے چارگی سے عامر کی طرف دیکھا۔ عامر کے ساتھ ہی بچے اسکول کے لیے روانہ ہو چکے تھے۔ دروازہ بند کر کے بالوں کا جوڑا بناتے ہوئے اس نے باورچی خانے کا رخ کیا۔ ثمینہ، تمہیں پتہ ہے کیا ہوا؟ علیزی کے ساتھ برتن سمیٹ کر دھونے کے لیے رکھتی ہوئی سارا کے ہاتھ اس آواز پر لمحہ بھر کو رکے۔ ہاں سچ میں اسما بھابی، بہت افسوس ہوا، دل دکھ رہا ہے میرا تو۔ سارا کو اندازہ ہوا کہ یہ آوازیں اس کے برابر اور سامنے والی گیلری میں کھڑی خواتین کی ہیں۔ اللہ، کتنی چھوٹی عمر میں طلاق ہو گئی، چھوٹے چھوٹے بچے تو رل جائیں گے نا اس کے۔ سارا کا دل ہول گیا اور اس نے آوازوں پر توجہ دینے کے لیے نل ہلکا کر دیا۔ اصل میں تو سب کیا دھرا اس کی ماں کا ہے، اس نے ہی سب بہت الٹی سیدھی پٹیاں پڑھائی تھیں علیزے کو، لیکن اسے خود بھی عقل سے کام لینا تھا نا۔ ایک گیلری سے آئے ہمدردی کے بیان کو دوسری گیلری سے فوری طور پر مسترد کر دیا گیا تھا۔ سارا کے تجسس میں اچھا خاصا اضافہ ہو چکا تھا۔ برتنوں کو ایک طرف رکھ کے اس نے ہاتھ دھوئے اور گیلری کے قریب آ گئی۔ ذرا سی دعا سلام ہو چکی تھی تو کھل کے ہی پوچھ لیتی، اس نے اپنے آپ سے کہا اور پھر سے سماعتوں کو باہر کی طرف مرتکز کر دیا۔ ہاں ویسے بات تو آپ کی بھی ٹھیک ہے اسما بھابی، آج کل لڑکیوں کو اپنے گھر بچانے کی فکر ہی کم ہو گئی، شاید اوپر سے ماؤں کے رویے اور شے دے دیتے ہیں، بس اللہ ہی بچائے سب کو محفوظ رکھے۔ برابر والی گیلری سے صدقے دل سے دعا کی آواز آئی۔ آمین۔ سامنے والی اسما بھابی نے زور و شور سے آمین کہا تو اس نے بھی ہلکی آواز میں آمین کہہ کر ساتھ دیا۔ اب دیکھو اگلی قسط میں کیا ہوتا ہے۔ برتنوں کی طرف بڑھتی تھی، چونک کر رک گئی۔ اگلی قسط؟ ہاں مجھے تو بڑی شدت سے انتظار ہے، میں تو رسالہ آتے ہی سب سے پہلے یہی ناول پڑھوں گی۔ برابر والی گیلری سے پرعزم ارادہ ظاہر کیا گیا۔ اچھا پتہ ہے کیا، اس بار میں نے الماری ٹھیک کی تو وہی رابعہ والا فارمولہ اپنایا جو تم نے بتایا تھا۔ سامنے والی اسما بھابی کے پاس شاید فرصت ہی فرصت تھی اس وقت۔ اچھا زبردست، کتنا اچھا رہتا ہے نا، مجھے تو بہت فائدہ ہوا اس 1 سال والے فارمولے سے، فیصلہ کرنے میں ذرا بھی تعمل نہیں ہوا، بس سوچ لیا تھا کہ وہ سارے کپڑے جن کو 1 سال سے ہاتھ بھی نہیں لگایا بنا پسو پیش نکال دیتے ہیں۔ برابر والی گیلری سے آواز آئی، یقین مانو بڑا کامیاب طریقہ ہے، میں نے اپنی بہن کو بھی بتایا، اس بار وہ بھی یہی کرے گی انشاءاللہ۔ اسما بھابی نے جوش و خروش سے اعلان کیا، انشاءاللہ اس کا ثواب تو مجھے بھی ملے گا، آخر میں نے بتایا تھا آپ کو۔ اور آپ نے اپنی بہن کو؟ برابر والی گیلری سے اٹھالی ہوئی آواز آئی۔ سارا نے جلدی جلدی برتن دھو کر ہاتھ خشک کیے اور لاؤنج میں کاغذ اور قلم کی تلاش میں سرگرداں ہو گئی۔ اس کے اندر تحریک پیدا ہو چکی تھی۔